बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। क्या आप लोग चाहते हैं कि आपके दिन का जो आगाज़ है वो एक पुरसुकून, कामयाब और बरकतों से भरा हुआ हो? तो फिर बस एक काम आपको करना है, और ये बड़ा एक लाइट सा और बड़ा ख़ूबसूरत सिंपल सा और आसान सा ये एक ज़िक्र है, विर्द है, इबादत है कि सुबह रोज़ाना आपने 100 बार दरूद पाक पढ़ना है। ठीक है। जो लोग, एक तो वो लोग हैं ना जो अहले दरूद हैं, जो ऑलरेडी अपनी ज़िंदगी में दरूद पाक की कसरत को शामिल किए हुए हैं, वो तो एक अलग उनका मुकाम है, उनके अलग उनकी ज़िंदगी के अंदर कमालात होते हैं। लेकिन जो लोग इस सफ़र का आगाज़ करना चाहते हैं ना, वो लोग भी, और अहले दरूद जो कसरत भी करते हैं ना, उन सब के लिए ये एक बहुत खूबसूरत, एक सादा सा, एक आसान सा तरीका है कि अपनी सुबह का आगाज़ हर सूरत में, हर कीमत पे 100 मरतबा कम अज़ कम मिनिमम जो है ना, आपने अपनी सुबह का आगाज़ 100 मरतबा दरूद पाक पढ़ कर करना है। यकीन करें कि इतना सुकून मिलेगा आपको, और इतनी बरकतें, इतनी रहमतें दिन के आगाज़ में ही आप लोगों ने समेट लेनी है कि आपका पूरा दिन जो है वो एक खुशगवार अंदाज में गुजरेगा। कभी ये ना आज़मा कर देखिएगा। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि अगर उनको हम अपनी अमली ज़िंदगी में जब अपनाते हैं ना, तो आहिस्ता आहिस्ता रूहानियत के दरवाज़े आप पर खुलते हैं। तो सबसे पहली बात ये कि जब सुबह के दिन का आगाज़, यानी सुबह की जब आपने शुरुआत करनी है, तो आपका जो आगाज़ है ना दिन का, वही तय करता है कि आपका पूरा दिन कैसा गुजरेगा। कभी आजमाइएगा इस बात को। तो अगर आप अपने दिन का आगाज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़िक्र से, उसकी इबादत से, और फिर सबसे बढ़कर उसके महबूब का ज़िक्र करते हुए, उसके नबी पर दरूदो सलाम भेजते हुए जब शुरुआत करेंगे ना अपने दिन की, तो इंशाअल्लाह ताला पूरा दिन आपका इतना खुशगवार होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। दिन का आगाज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ने से हो तो अल्लाह पाक सारा दिन आपका बरकतों से भर देता है, यकीन करें। और जो लोग 100 मरतबा मिनिमम तादाद को पूरा करते हैं ना सुबह के दिन में, सुबह के आगाज़ में, तो ये जो आपका ज़हनी सुकून है, आपका जो फोकस है, उसको जो है ये मेंटेन करता है। दरूद पाक की ये बरकत है, रहमत है, ताकत है, स्ट्रॉन्गनेस और पावर है दरूद पाक की, कि जब आप दरूद पाक से अपने दिन का आगाज़ करते हैं तो पूरा दिन आपका माइंड जो है वो फोकस्ड रहता है, आपका ज़हनी तौर पर आप पुरसुकून रहते हैं, और एक खुशगवार जो दिन है ना उसका एक इख्तिताम होता है। कभी करके देखिएगा। अब होता ये है कि सुबह के वक्त आपने चंद मिनट निकालने हैं और एक तस्बीह दरूद पाक की आप लोगों ने पढ़ लेनी है, इस नियत के साथ कि हमारे दिन का जो आगाज़ है ना जी, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूदो सलाम भेजते हुए हमारे दिन का आगाज़ हो। तो फिर देखें कि वो पूरा दिन कितना रहमतों भरा होगा, कितनी बरकतों भरा होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। इन चीज़ों को ना महसूस किया करें। रूहानियत के जब दरवाज़े आप पर खुलते हैं ना, तभी ये चीज़ें महसूस होती हैं, तभी ये फैज़ मिलना शुरू होता है। लेकिन इन तमाम चीज़ों के लिए आपकी नीयत खुलूस का होना बहुत ज़रूरी है। आप कोई भी छोटे से छोटा भी अमल करते हैं ना अपनी ज़िंदगी के अंदर, तो उसके अंदर इखलास का होना बहुत ज़रूरी है। जितना आप पुरखुलूस होकर करेंगे ना किसी काम को, किसी अमल को, इवन के ज़िक्र को भी, तो इंशाअल्लाह ताला वो आपको फैज़ देता है, आपके ऊपर रूहानियत खुलती है, रोशन होता है आपका कल्ब। तो सुबह के वक्त 100 मरतबा दरूद पाक पढ़ने का जो कमाल है ना, वो यही है कि वो पूरा दिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल और भरोसा रखते हुए इस बात की नियत कर लें कि आपको अपने दिन का आगाज़ जो है वो दरूद पाक के ज़िक्र के साथ करना है।
تو اس کی ایک اور بڑی خوبصورت اس کا جو کمال ہے صبح کے وقت 100 بار درود پاک پڑھنے کا، وہ یہ کہ جب صبح کا آغاز، آپ کے صبح کا جو عمل ہے، پہلا عمل وہ ہے ہی یہی کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیج رہے ہیں، تو یہ روحانیت کی راہیں کھلنے کا آغاز ہے آپ پر. اس بات کو کبھی سمجھیے گا. تو اپنی صبح کا آغاز جو ہے نا وہ منیمم 100 مرتبہ درود پاک پڑھ کر ضرور کیا کرے. باقی آپ نے ایک جو تعداد مقرر کی ہوئی ہے وہ آپ پڑھ رہے ہیں. میں اہل درود سے ابھی مخاطب ہوں کہ وہ کثرت سے جو درود پاک پڑھتے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے. چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ لوگ درود پاک کا ذکر کر رہے ہیں، لیکن صبح کا آغاز جو ہے نا یہ تو طے شدہ بات ہے. کنفرم کر لیں اپنی روٹین کے اندر، اپنے ٹائم ٹیبل کے اندر کہ ہم نے اپنی صبح کا آغاز کم از کم 100 مرتبہ درود پاک پڑھ کر کرنا ہے. یہ آپ پر لازم ہے، آپ کی زندگی کے اندر لازم ہے. اس کو کر لیں، پھر اپنی زندگی کے اندر کمالات دیکھیں، انقلاب دیکھیں. میں سمجھتی ہوں کہ جب صبح کا آغاز ہی آپ نے اللہ اور اس کے محبوب کے ذکر سے کرنا ہے تو پھر سوچیں کہ آپ کے لیے زندگی کتنی سہل ہوگی، کتنی آسان ہوگی. اور سہل اور آسانی سے مراد یہ ہے کہ اگر اس دن کے اندر ہرڈلز آتی بھی ہیں، رکاوٹیں آتی بھی ہیں، کیونکہ اٹ از دا پارٹ آف لائف، یہ زندگی کا حصہ ہیں چیزیں، اسی کو زندگی کہتے ہیں. یہ معاملات زندگی چلتے رہتے ہیں، ایسا ہوتا ہے ہر انسان کی زندگی میں. لیکن جو آپ نے آغاز کیا ہوا ہے نا جی، جن رحمتوں اور برکتوں نے آپ نے سمیٹا ہوا ہے جن کو، انشاءاللہ تعالیٰ ان کے صدقے میں وہ رکاوٹیں بھی ٹلتی جائیں گی، آپ کے لیے رستے بھی بنتے جائیں گے، آپ کے لیے اسباب بھی بنتے جائیں گے، اور اللہ پاک آپ کی غیبی مدد بھی فرمائے گا. ٹھیک ہے، بے شک بظاہر کوئی مشکل ہو، پریشانی ہو تو لیکن اللہ پاک اس میں سے نکلنے کا آپ کو رستہ ضرور دکھا دے گا، سبب آپ کے لیے ضرور پیدا کر دے گا. تو صبح کے وقت کا جو آغاز ہے نا جی، اس کا کرنا ہمارے لیے بہت ضروری ہے بحیثیت مسلمان، بحیثیت امتی. اپنے دن کا آغاز، اپنی صبح کا آغاز، اپنے دن کی شروعات جو ہے وہ اللہ اور اس کے محبوب کے نام سے کیا کریں. پھر دیکھیں اپنی زندگی کے اندر کمالات کیسے کیسے ہوتے ہیں. لیکن اس چیز کے لیے نا آپ کی نیت کا ہونا بہت ضروری ہے، آپ کا یقین پختہ ہونا بہت ضروری ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کو نصیب ہوگا. تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ میں آنکھیں موند کر صلی اللہ کا ورد کرتی ہوں، حیات تیز رو میں جب میرے اعصاب تھکتے ہیں. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم.